जी इस वक्त इमरान खान टेहरियान केस में बड़ी खबर आ रही है। नईम पंजोदा साहब इमरान खान के वकील इस वक्त अदालत से बाहर आ रहे हैं। बताइएगा नईम पंजोदा साहब, क्या खबर है? टेहरियान केस बहुत बड़ा केस है इमरान खान के लिए, क्या डेवलपमेंट हुई है? क्या अच्छी खबर पीटीआई के लिए इस वक्त आ रही है अंदर से? बहुत शुक्रिया जी, बड़ी नवाजिश, बड़ी मेहरबानी जी। बिल्कुल जी, ये केस इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर दोबारा जो है वो फिक्स किया गया था। 3 मेंबर बेंच है, उसने आज समाअत की और इसमें मैंने अदालत को बताया कि ये मामला पहले ही डिसाइड हो चुका है। 2023 में 10 जो तारीख़ है 5वें महीने की, उसमें इस केस को डिसाइड कर दिया गया था और 2-1 से ये फ़ैसला खान साहब के हक़ में आ चुका है। तो जब एक केस डिसाइड हो चुका है, उसका फ़ैसला आ गया, तो फ़ैसला आने के बाद दोबारा एक प्रेस रिलीज़ के ज़रिए जुडिशल ऑर्डर को 2-1 से जो फ़ैसला है, 2 मोअज़्ज़ज़ जजेस के फ़ैसले को एक जज जो है प्रेस रिलीज़ के ज़रिए कैसे ख़त्म कर सकता है। और मोअज़्ज़ज़ अदालत को ये भी बताया कि जो 6 जजेस का लेटर है उसके अंदर इस टेहरियन वाइट केस का ज़िक्र किया गया है कि ये मामला कहाँ से मुदाखलत वाला और जो है हिरासा करने वाला शुरू हुआ। तो इस केस से बेसिकली उन्होंने उस लेटर के अंदर ज़िक्र किया है कि यहाँ से शुरू हुआ। तो उनको बताया, तो अदालत ने कहा कि ये तो फ़ैसला पहले हो चुका है, तो फिर कैसे इस केस के ऊपर समाअत? बिल्कुल जी, ये ठीक बात कर रहे हैं। और दूसरी तरफ से पेश हुए, उन्होंने अपोज़ किया और उन्होंने कहा जी कि हमें उस फैसले की कॉपी भी दे दी जाए, टाइम दे दिया जाए और हम इसके ऊपर असिस्ट करना चाहते हैं। देखें, बात ये थी कि ये केस मेंटेनेबल है या नहीं है। नुक्ता ये था कि जब पहले फ़ैसला हो चुका है, 2-1 से हो चुका है, तो ये केस तो मेंटेनेबल ही नहीं था। तो अदालत ने इस चीज़ को देखते हुए कि जब फ़ैसला हो चुका है, ऑर्डर भी जजमेंट भी सारी पढ़ी और उसके बाद उन्होंने कहा जी कि हम इस केस को खारिज करते हैं। उन्होंने कहा कि तफसीली फ़ैसला जो है वो बाद में पढ़ लीजिएगा, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह इस केस में, जैसे मैंने आपको कल बताया था कि 9 मई में इमरान खान साहब बाइज़्ज़त बरी हुए हैं, इस केस में भी इमरान खान साहब बाइज़्ज़त जो है वो इस केस में जीत चुके हैं। ये एक झूठा केस जो बनाया गया था, एक झूठा केस था। इस तरह के सारे ही केसेस झूठे हैं और इंशाअल्लाह ताला एक एक करके तमाम केसेस से खान साहब इसी तरह से सुरखरू होंगे। यानी टेहरियान जो केस है खान साहब के खिलाफ जो बनाया गया था वो ख़त्म हो चुका है, वाइंड अप हो चुका है, बिल्कुल क्लोज हो चुका है। बिल्कुल वाइंड अप हो चुका है, बहुत बड़ी खुशखबरी है पीटीआई का। बिल्कुल जी, वाइंड अप हो चुका है, ख़त्म हो चुका है, चैप्टर क्लोज हो चुका है। पंजाबी कहते हैं ना कि मक्कू ठपी गया, मक्कू ठपी गया। और ये सिर्फ़ और सिर्फ एक कीचड़ उछालने के लिए कभी इद्दत केस लेकर आते हैं, कभी कहते हैं कि 9 मई के नाकाबिल तरदीद शवाहिद हैं। कहाँ थे वो शवाहिद 9 मई के हवाले से? और ये केस भी जब एक फ़ैसला आ जाता है अदालत का, तो वो अदालत दोबारा उस केस को कैसे सुन सकती है? तो जब ये फैसला सुनाया गया आप लोगों के हक़ में, आप वहाँ पर मौजूद थे, तो दूसरी तरफ से जो पार्टी है उनकी जानिब से इस पर क्या रद्द-ए-अमल था, क्या अपोज़ किया गया, क्या कहा गया? जैसा देखें, दूसरी तरफ से ये कहा गया कि इसके हवाले से हमें जो है जो जजमेंट है वो भी दे दी जाए, हम पढ़ लेते हैं, हमें टाइम दे दिया जाए। अदरवाइज़ अगर आपने सज़ाएँ सुनानी हो तो फिर आपकी पहले से तैयारी भी होती है और आप एक डेट, एक लम्हे के लिए पानी भी नहीं पीने देते। लेकिन जब आपको लगे कि आप जो है इस केस में जो है वो काणे हैं, तो फिर आप हावी होते हैं कि जी हमें टाइम दिया जाए ताकि हम तैयारी को झूठ बना कर ले आएँ और इस केस को काबिल समाअत करार देते हुए इसके ऊपर दोबारा समाअत हो और दोबारा से अपनी मनमर्जी का फ़ैसला लेने के लिए कि ये इमरान खान के हक़ में ना आए, इमरान खान के ख़िलाफ़ आए। तो इसलिए वो कह रहे थे कि इस केस को जो है वो एडजर्न किया जाए, हमें टाइम दिया जाए ताकि हम तैयारी के साथ आएँ और इस केस को आगे चलवाएँ। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह अदालत ने इस केस को खारिज कर दिया। तो अब इस फैसले को चैलेंज भी किया जा सकता है पार्टी की तरफ से, दूसरी जो प्रोसिक्यूशन है? देखें, उनके पास चैलेंज, जब कोई फ़ैसला आता है तो उसका डेफिनेटली जो है वो लीगल एस्पेक्ट्स देखे जाते हैं कि वो टाइम ड्यूरेशन पूरा है, उस टाइम के अंदर वो चैलेंज किया जा सकता है, नहीं किया जा सकता, वो तो एक अलग मामला है। लेकिन जो ये बेंच सुन रहा था, ये जो 3 मेंबर बेंच कंस्टिट्यूट किया गया था, जो कि कंस्टिट्यूट ही नहीं किया जा सकता, और मैं ख़ास तौर पर पूरी कौम को, तमाम हमारे सोशल मीडिया के टाइगर्स को, आप तमाम लोगों को, तमाम यूट्यूबर्स को जो इस वक्त सारे इस माहौल के अंदर आवाज़ उठा रहे हैं, जिन्होंने आवाज़ उठाई कि ये मामला पहले डिसाइड हो चुका है, तो जजेस को भी हौसला आया और उन्होंने बड़ा ज़बरदस्त फ़ैसला देते हुए इस केस को खारिज किया। और आप रोज़े अव्वल से खान साहब के साथ बड़े डट कर खड़े हैं। 9 मई की वीडियोज़ हमने देखी थी,
تو نعیم پنجوتا صاحب یہ بتائیے گا کہ گزشتہ روز بھی آپ نے کچھ کیسز میں بریت کے حوالے سے کچھ خبریں سنائی، اور تازہ ترین کون سی بریتیں ہوئی ہیں جو اس ویک میں ہوئی ہیں وہ بھی بتائیے گا۔ دیکھیں اس ویک کے اندر 3 فیصلے جو ہیں وہ خان صاحب کے حق میں آئے ہیں، چوتھا یہ والا۔ 3 کیسز میں خان صاحب کی بریت ہوئی ہے، 2 ہیں آزادی مارچ کے حوالے سے، کشمیر سے کوئی آئے ہوئے تھے، کوئی ان کا اپنا مسئلہ تھا، 421 FIR کا میں حوالہ دے دوں۔ اچھا وہ کشمیر سے آئے، انہوں نے کوئی احتجاج اپنے لیے کیا، وہ PTI کے نہیں تھے، ان کو اندر ڈال دیا۔ اب FIR کے اندر سارے کشمیری ہیں، عدالت کو بتایا کہ یہ کشمیری، ان کا کوئی PTI سے تعلق ہی نہیں تھا۔ انہوں نے کہا کہ اور بندے مل نہیں رہے ہیں، آزادی مارچ خان صاحب پشاور سے لے کر آ رہے تھے، وہ دور تھے، تو لہٰذا ان کو ہی اٹھا لو۔ انہوں نے ان کو اٹھا کے ان کے اوپر FIR درج کر دی اور خان صاحب کو نامینیٹ کر دیا۔ اب وہ پتہ نہیں نون لیگ کے تھے، پیپلز پارٹی کے تھے، وہ وہاں سے آئے تھے، ان کے اوپر FIR۔ اسی طرح 9 مئی کے اندر عدالت نے فیصلے کے اندر کہا ہے کہ کوئی شواہد نہیں ہے ریکارڈ کے اوپر۔ میں نے عدالت کو بتایا کہ خان صاحب کا جو قصور بناتے ہیں 9 مئی کے حوالے سے، تو جب عدالت کے سامنے معاملہ رکھا تو میں نے کہا جی کہ کوئی شواہد بتائیں نا، کوئی ویڈیو بتائیں، کوئی آڈیو بتائیں، کوئی وائس ریکارڈنگ دکھائیں، کوئی ایسی زوم میٹنگ کا حوالہ جو دیتے ہیں وہ دکھائیں۔ ریکارڈ کے اوپر کوئی چیز ہی نہیں ہے، اور جس نے درخواست دی تھی FIR درج کرنے کے لیے وہ ایک ASI ہے، وہ اس کیس کو درج ہی نہیں کروا سکتا تھا، کیونکہ اس کے لیے 195 CRPC کے تحت ایک جو درخواست گزار ہے وہ پبلک سرونٹ ہو سکتا ہے۔ دفعہ 144 کی خلاف ورزی کے اوپر، یا جو آپ نے اوپر الزام لگایا کہ انہوں نے گاڑیاں جلائیں، کوئی گاڑیاں جلانے کی کوئی ویڈیو، کوئی کسی قسم کی کوئی آڈیو، کوئی شواہد ہی نہیں تھے ریکارڈ کے اوپر۔ عدالت نے فیصلے کے اندر لکھا ہے کہ شواہد ہی نہیں ہے پراسیکیوشن کے پاس، اور خان صاحب اس 9 مئی کے کیس کے اندر باعزت بری ہو چکے ہیں۔ میں نے الحمدللہ خان صاحب کی طرف سے نمائندگی کی، میرے ساتھ دیگر ٹیم کے ممبران، انتظار پنجوتھا، علی بوٹر، ہم تمام لوگوں نے یہ درخواست دی تھی بریت کے حوالے سے۔ اب اس فیصلے کے بعد اثر یہ ہوگا کہ خان صاحب کے جتنے 9 مئی کے کیسز ہیں اس میں یہ ہیلپ فل ہوگا، کیونکہ عدالت نے شواہد نہ ہونے کی بنیاد کے اوپر یہ کیس خارج کیا ہے۔ دوسرے کیسز جو بنائے گئے ان میں بھی شواہد نہیں۔ ایک ٹائم کے اوپر بندہ پورے پاکستان میں کیسے ہو سکتا ہے؟ پرویز ضلعی کے اوپر آج 20 مقدمات میں اس کو نامینیٹ کر دی گیا ہے، کچھ فیصلہ بہت، کچھ لاہور، کچھ راول۔ ایک ٹائم پہ بندہ ایک جگہ پہ ہو سکتا ہے۔ میں ہائی کورٹ کھڑا ہوں، اب مجھے یہ کہیں کہ اس ٹائم کے اوپر یہ 2 بجے ہیں یا 2:30 بجے ہیں اور میں اس وقت میری روح جو ہے لاہور، ایسے ممکن نہیں۔ تو اس طرح سے کیسز بنائے گئے تھے۔ اچھا نعیم پنجوتا صاحب یہ بتائیے گا کہ جیسے کہ آج عدالت کی جانب سے ٹہریان کیس میں عمران خان صاحب کو باعزت بری کر دیا گیا ہے، جو کہ خوشائن بات ہے۔ اب بتائیے گا کہ جن کی جانب سے یہ درخواست دی گئی تھی ٹہریان کیس میں، ان کے خلاف حتک عزت کا کیس دائر کریں گے، کیونکہ یہ عزت کی پگڑی اچھالنے کے مترادف ہے؟ دیکھیں خان صاحب کی جو انسٹرکشنز ہوں گی اس کے مطابق ہم اس کے اوپر انشاءاللہ عمل پیرا ہوں گے، لیکن آپ کو پتہ ہے کہ 200 کے قریب کیسز ہیں اور کیسز بری ہو رہے ہیں، ڈیفیمیشن کیسز بھی ہم نے کیے ہوئے ہیں، لیکن کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ جس طرح عدالتوں کو کے اندر مداخلت کی جاتی ہے اور یہاں پر آ کر وزیر قانون کہتے ہیں جی مجھے بڑا دکھ ہوا ہے، جی مجھے بڑا دکھ ہوا ہے، آپ کو کس چیز کا دکھ ہے؟ اور آج سوشل میڈیا کے اوپر جو ٹک ٹاکر پابندی لگا رہے ہیں، یوٹیوبرز، آج کوئی آپ خبر اپلوڈ کرتے ہیں یا آپ کہتے ہیں جی کہ آپ نے یہ وردی کیوں پہنی، اب اس کے اوپر بھی آپ کے اوپر مقدمات بنائے جائیں گے۔ آزادی رائے کے اوپر جو ہے قانون بنائے جا رہے ہیں، وہ چاہتے ہیں کہ کوئی ان کو کرٹیسائز نہ کرے، کوئی پوچھے نہیں کہ یہ دبئی والی پراپرٹیاں کدھر سے آئی ہیں، یہ لندن والی پراپرٹیاں کدھر سے آئی ہیں۔ بہت شکریہ۔